अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदार से मुखातिब है। एक खबर है और ये खबर आपसे छुपाई जा रही है। इस खबर को दबाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जितना दबाया जा रहा है उतनी फटकर ये खबर सामने आ रही है। पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन इसके ऊपर खामोश है, पाकिस्तान के उर्दू अंग्रेजी अखबार इसके ऊपर खामोश है। पाकिस्तान के बड़े बड़े साफी जो टाई कोट पहनते हैं, क्लीन शेव करते हैं, बड़ी अच्छी अंग्रेजी और उर्दू बोल लेते हैं, उल्टी छलांगे भी बाजों का लगाते हैं, वो तमाम तर साफी इसके ऊपर ट्वीट भी नहीं कर रहे, वो सारे भी इसके ऊपर खामोश हैं। लेकिन ये खबर बहुत बड़ी है और इस खबर ने बहुत को हिलाकर रख दिया है। खबर यह है कि आजाद कश्मीर के अंदर अवाम ने बात मानने से इनकार कर दी है। खबर यह है कि आजाद कश्मीर के अंदर जो अवाम है वो बेकाबू हो गई है, लोग बेफर गए हैं, वो सारे पहाड़िए सड़कों के ऊपर आ गए हैं और वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एहतिजाज कर रहे हैं। 5वीं दफा पूरा आजाद कश्मीर बंद रहा है, डेड जैम, मुकम्मल तौर पर सब कुछ बंद, स्कूल्स बंद, कॉलेजेस बंद, वहां की सड़कें बंद, वहां के पुलात बंद, वहां की हर चीज, प्राइवेट हॉस्पिटल, सब कुछ लोगों ने बंद करके रख दिया है। लीडरलेस क्लास है, आम लोग हैं, कश्मीर के वो एमफिल्स हैं, पीएचडीज हैं, जो बाहर काम करते रहे सऊदी अरब, मिडिल ईस्ट में, जो रेत छानते रहे, वो भी वहां पर मौजूद हैं और सब लोग एहतिजाज कर रहे हैं। वहां के कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, वहां के नौजवान हैं, उन सब ने कश्मीर की तमाम तर सड़कें, बड़े शहरों को बंद कर दिया है और बिल्कुल जैम करके रख दिया है। मुतालबात उनके क्या हैं, वो बात क्या करना चाह रहे हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन ये सूरत हाल तसादुम की तरफ जा रही है, सूरत हाल टकराव की तरफ जा रही है और अगर टकराव हुआ और उन पहाड़ियों के साथ टकराव हुआ तो आप सब जानते हैं कि बड़ा खौफनाक टकराव होगा। अल्लाह करे कि हालात उस तरफ ना जाए। लेकिन इस सारी सूरत हाल में हमारा जो आजाद कश्मीर का वज़ीर आज़म साहब है, जिसकी जिम्मेदारी थी कि इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल करते, जो इस्लामाबाद में आकर ये हमारे साथ कोहिसार मार्केट है जहां पर 18-20 हजार की एक कॉफी मिलती है, जब वो कॉफी पीते हैं और वहां पर म्यूजिक लगा होता है तो ये शर्ट के ऊपर वाले बटन खोल लेते हैं, जिस तरह मैंने खोले हुए, और वो खोलकर बटन खोलकर कहते हैं कि मैंने अंडरटेकर बनना है, मैंने मसल दिखाना है और मैंने अंडरटेकर की तरह इस सारी सूरत हाल को डील करना है। अभी जो हमारे वज़ीर आज़म साहब है, जो ढकोसला वज़ीर आज़म साहब है, जो पिछले दरवाजे से आए हैं हुकूमत करने, ये क्या कह रहे हैं, किस तरह से अंडरटेकर बने। नाइला अल्ताफ कियानी का ट्वीट है कि आजाद कश्मीर में जारी एहतिजाजी तहरीक को कंट्रोल करने के लिए एफसी को बुला लिया गया है और रेंजर्स को तलब कर लिया गया है। यानी इतनी बड़ी एहतिजाजी तहरीक है और बिजली के बिल्लात के ऊपर है और उसके बाद जनाब आटे के ऊपर सब्सिडी के हवाले से बातचीत हो रही है और जो सरकारी ऑफिसर्स को जो मुराद दी जाती है उसके ऊपर बातचीत होनी है। लोगों का प्रोटेस्ट बुनियादी तौर पर यह है, उसको कंट्रोल करने के लिए जो ढकोसला वज़ीर आज़म साहब है, मोहतरम वज़ीर आज़म साहब, वो ये कह रहे हैं मैं अंडरटेकर बनूंगा, मैं मसल दिखाऊंगा, मैं जोर लगाऊंगा, मैं डंडे मारूंगा, मैं नौजवानों को गिरफ्तार करवाऊंगा, मैं इनके कपड़े फाड़ूंगा, मैं इन पहाड़ियों की तज़ीक करूंगा। तो ये इस तरह से इन्होंने कहा कि मैं इन्हें डील करूंगा। अब जो नोटिफिकेशन जारी हुआ गुज़श्ता दिन, वो क्या था, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। आजाद कश्मीर में बिजली बिल्लात में इजाफे के हवाले से जारी एहतिजाजी तहरीक से मौसर तरीके से निपटने के लिए आजाद कश्मीर में जो बिजली के बिल्लात में आपने इजाफा किया, लोग नहीं मान रहे कि बिल बहुत ज्यादा है जनाब, ये बिल सस्ते करें, हमें का जवाब दिया हमारे वसाइल के हवाले से। यहां पर लोग सवाल पूछ रहे हैं तो ये कह रहे हैं कि उस एहतिजाजी तहरीक से मौसर तरीका ये है कि मैं मसल दिखाऊं, मौसर तरीका है मैं लोगों को मारूं, मौसर तरीका यह है मैं लोगों के रास्ते रोकूं, मौसर तरीका यह है कि रियासती इदारों को और अवाम को आमने सामने लाऊं। यानी ये सोच अजीबोगरीब सोच है और ये टकराव की सोच है, ये तसादुम की सोच है और ये इस तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। जबकि मैसिव डेमोन्स्ट्रेशंस हुई हैं, तारीखी डेमोन्स्ट्रेशंस हुई हैं और लोगों ने किसी भी तौर पर आजाद कश्मीर के अंदर बात मानने से इनकार कर दिया। अब सूरत हाल कितनी ज्यादा गंभीर हो गई है, मैं सिर्फ हामिद मीर साहब का आपको छोटा सा क्लिप सुनवाता हूं और इससे आपको अंदाजा हो जाएगा, क्योंकि हामिद मीर साहब समझ गए हैं कि बात किधर जा रही है, वो क्या कह रहे हैं, वो सिर्फ सुन लें आप। उसके बाद जो बिजली के बिलों पे जो खौफनाक लाहौर में जो हो रहा है ना, वो सवेरे यही पाकिस्तान है, उनको वो ही नजर आ रहा है जो पाकिस्तान के आसपास जो हो रहा है। अब ये जो बिजली के बिलों पे जो खौफनाक तहरीक चली है आजाद कश्मीर के गली और बाजारों में, वो तो मीडिया में दिखाई नहीं की, जो रावलाकोट से शुरू की और पलंदरी में इतना बड़ा जलसा निकला लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ साथ, तो आजाद कश्मीर के लोग जो है वो बगावत पे उतर आए हैं। तो अगर वहां के लोग, अब ये हामिद मीर साहब हैं, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट साफी एनालिस्ट, और ये पाकिस्तान के प्राइम न्यूज चैनल में बैठकर, शो में बैठकर ये कह रहे हैं कि आजाद कश्मीर के अंदर बगावत हो गई है और वो लोग बात मानने को तैयार नहीं है। अब मसला ये है कि ये बगावत नहीं है, ये लोग अपने हुकूक मांग रहे हैं, ये अपने हुकूक की बातचीत कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में मसला ये है कि जब भी हुकूक की बातचीत की जाती है तो समझा जाता है बगावत हो गई है, ये लोग भागे हो गए। वो लोग क्या कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं बिजली के बिल्स के अंदर आपने जो टैक्सेस लगाए हम नहीं दे सकते और हम किसी भी सूरत नहीं देंगे, आपने जाकर मुआहिदे किया, आप डील करें, रियासत का काम है हमें सब्सिडी देना, हम किसी भी तौर पर ये बिल्लात नहीं देंगे, बात खत्म। वो कहते हैं खली वाली, इससे आगे हम बात नहीं करेंगे। उसके बाद ये कह रहे हैं कि आटे और खाने पीने की चीजों में जनाब हमें सब्सिडी दें, हमें सस्ता आटा दें, हमें खाने पीने की चीजें सस्ती दें। ये क्या ड्रामा आप लोगों ने लगा रखा है कि हम आटा हमारी खरीद से बाहर हो गया है, ये क्या ड्रामा आप लोगों ने लगा रखा है कि कश्मीर के नौजवान के मुंह के ऊपर गुर्बत नजर आती है और आप उठाकर मैट्रिक के बाद उसे मिडिल ईस्ट में शेखों की उस रंबल में रेत में फेंक देते हैं और सारी जिंदगी वहां पर बर्बाद कर देता है। उसके बाद लोग कह रहे हैं कि सरकारी ऑफिसर्स, हमारा जो कश्मीर का वज़ीर आज़म है, जो बटन खोलता है, जो वेस्ट कोट 30-40 हजार रुपए की पहनता है, ये क्या वजह है कि उसके आगे और पीछे 25 गाड़ियां होती हैं,
یہ گاڑیاں کس پیٹرول سے چلتی ہیں؟ یہ کیوں پروٹوکول دیا جا رہا ہے؟ یہ کون سی بناتے ہیں کہ ان کے بجلی کے بل معاف ہوتے ہیں، ان کے بچوں کی اسکول فی معاف ہوتی ہے، ان کے لیے روٹی کھانا پینا ہر چیز معاف ہوتی ہے، اور لوگوں کا آپ نے بھرکس نکال دیا ہے، کشمیر کے نوجوانوں کا مستقبل آپ نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ اس کے اوپر جب لوگ سڑکوں کے اوپر آئے تو میر صاحب کہتے ہیں کہ جناب بغاوت ہے. یعنی اندازہ لگائیے پاکستان کے اندر ڈیبیٹ اور جو ایک کولیپس ہے، ایک انٹلیکچوئل کولیپس ہے، ایک ڈیبیٹ کا ایک آرگومنٹ کا جو کولیپس ہے، وہ اس چیز میں نظر آ رہا ہے. بغاوت ہوگی، بغاوت نہیں ہوئی جناب، وہ لوگ سوال کر رہے ہیں اور سوال کرنا بغاوت سمجھا جاتا ہے. مسئلہ یہی ہے کہ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں اور لوگ بات مان نہیں رہے. لوگوں کے پاس ڈنڈے نہیں ہیں اور لوگوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے. وہ عام لوگ ہیں، وہ ہمارے بزرگ ہیں، وہ کھیتوں میں کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ پہاڑیے ہیں، وہ پہاڑوں پر والی بال کھیلتے ہیں، وہ نیچے آ گئے ہیں احتجاج کرنے کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں چھوڑیں سب کچھ، پہلے ہمیں ہمارے حق دو. یعنی بہت برداشت کر لیا محرومیوں کو، بہت برداشت کر لیا کہ بنیادی چیزیں نہیں ملتی. یار کم از کم آٹا تو سستا دے دو، باقی ساری چیزیں چھوڑیں، کھانے پینے کی چیزیں تو سستی دے دیں. یہ لوگ بات چیت کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر میر صاحب اور بہت سارے اور لوگ کہہ رہے ہیں بغاوت ہو گئی اور وہاں پر میسو ڈیمونسٹریشنز ہیں. لیکن وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں آزاد کشمیر کے، وہ ابھی نظر نہیں آ رہے کہیں پر بھی وہ اسٹینڈ کرتے ہیں. یعنی ان سے کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی، ان سے لوگ کنٹرول نہیں ہو رہی. اس سے پہلے بھی انہوں نے مسل دکھایا، انڈرٹیکر بنے ہیں اور انہوں نے کافی سارے نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے، پکڑا ہے، لیکن ان سے یہ پروٹیسٹ کنٹرول نہیں ہو رہا. لوگ ان کی بات ماننے سے انکاری ہیں. اب ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر گزشتہ دن جو پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر ڈرامہ لگایا گیا، عثمان ڈار صاحب کو بلایا گیا اور ایک انٹرویو کروایا گیا، اور عثمان ڈار 20 سے 25 دنوں سے غائب ہیں، یعنی اغوا ہیں، اور اس کے بعد آ کر اچانک انٹرویو دے دیتے ہیں. لیکن ابھی خبر آ رہی ہے کہ انٹرویو دینے کے بعد بھی عثمان ڈار صاحب گھر نہیں گئے. کامران شاہد پاکستان کا پرومیننٹ جرنلسٹ، اس کے گھر میں آ کر ایک بندہ انٹرویو دیتا ہے لیکن اس کے بعد بھی گھر نہیں جاتا. تو وہ کدھر گئے؟ عثمان ڈار صاحب پھر کہاں پر گئے؟ یہ سوال ہے آج جس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. یہ وہی اسی طرح کا سوال ہے کہ جو سوال اینکر عمران ریاض خان صاحب پوچھ رہے ہیں لیکن کسی کے پاس جواب نہیں ہے. یہ وہی سوالات ہیں جو پوچھنے سے ڈر لگتا ہے، یہ وہی سوالات ہیں جن کے جواب نہیں ملتے، لیکن جب آپ سوال کرتے ہیں تو آپ کو اپنے لیے مشکلات محسوس ہوتی ہیں. یہ بڑی بدقسمتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جناب فردوس شمیم نقوی جن کا تعلق تحریک انصاف سے، اور یہ تحریک انصاف کے اندر باقاعدہ سے ایک شروع ہو گیا ہے، ایک نیا پریسیڈنٹ شروع ہو گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے تمام تر لوگ جو انڈر گراؤنڈ ہیں یا پھر باہر ہیں یا جیلوں کے اندر موجود ہیں، انہوں نے اپنی ویڈیوز بنانا شروع کر دی ہیں. فردوس شمیم نقوی نے ویڈیو بنائی ہے، انہوں نے کہا میں قرآن کا پاک کے اوپر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھاتا ہوں اور میں ہوش و حواس میں کہتا ہوں مجھے 27 سالوں میں تحریک انصاف میں عمران خان نے کبھی بھی تشدد کے حوالے سے بات چیت نہیں کی، اور میں ہمیشہ عمران خان کے ساتھ ہوں. عمران خان نے کبھی بھی مجھے تشدد کے لیے نہیں کہا کہ آپ نے تشدد کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک بہادر انسان ہے، اور میں یہ ویڈیو بنا کر آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ اس کے بعد اگر میری کوئی بھی ویڈیو آتی ہے تو ویڈیو میں نے مجبوری میں بنائی ہوگی، دباؤ میں آ کر بنائی ہوگی، بلیک میل ہو کر بنائی ہوگی. اس کے علاوہ کوئی بھی ویڈیو آئی تو آپ نے اس پر یقین نہیں کرنا. حماد اظہر کی ویڈیو آئی ہے اور وہ بھی اسی طرح کی بات چیت کر رہے ہیں. لہٰذا تحریک انصاف کے لوگ جو انڈر گراؤنڈ بھی ہیں، جو چھپے ہوئے ہیں، جو غائب ہیں، وہ ویڈیوز بنا کر جاری کر رہے ہیں کہ ہماری کوئی بھی ویڈیو آتی ہے تو آپ نے اس کے اوپر یقین نہیں کرنا کہ جناب ہم نے ویڈیو بنائی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مجبوری میں آ کر بنائی ہوگی، یا پھر ہم نے بڑی ایک بلیک میلنگ کے بعد جا کر ایسی ویڈیو بنائی ہوگی کہ عمران خان نو میں کے حوالے سے ملوث تھا، یا اور جو بھی صورتحال ہے. اب ایک اور بے شرمی دیکھیے پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کی. پاکستان کا میڈیا ابھی ڈیبیٹ کر رہا ہے، یعنی ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کا ایک پرائم نیوز چینل، پاکستان کا ایک پرائم ٹیلی ویژن اینکر وہ اس چیز کو آن ایئر ہی نہ کرتے کہ ایک بندہ جو اغوا ہوا ہے، جو بظاہر محسوس ہو رہا ہے کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے، اس کے بعد آ کر انٹرویو دے رہا ہے. پاکستان کا میڈیا بے شرمی سے یہ ڈیبیٹ کر رہا ہے کہ اگلا نمبر کس کا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ صداقت عباسی صاحب جن کا تعلق مری سے ہے ان کا اگلا نمبر ہوگا، اور وہ بھی آ کر اسی طرح کی انٹرویو دیں گے یا پریس کانفرنس کریں گے. یعنی ایک مذاق ٹوٹل بنایا جا رہا ہے، اور پاکستان کے میڈیا پر یہ سارا رولا، یہ سارا ڈرامہ کریٹ کر کے جو کشمیر میں صورتحال بن رہی ہے، اس صورتحال سے نظریں چرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بڑی سنجیدہ صورتحال ہے، بڑی سیریس صورتحال ہے. تشدد نہیں ہونا چاہیے، اور عوام کو بھی بہت سارے قوانین کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن پروٹیسٹ ہے، احتجاج ہے، لوگوں کے مطالبات ہیں. حکومت کو عوام کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، بیٹھ کر بات کرنی چاہیے. ڈنڈے سے، گرفتاریوں سے معاملات حل نہیں ہوتے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.